अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। मक्की टीवी चैनल पर खुश आमदीद। अहलन व सहलन व मरहबा बिकुम फिल क़नात मक्की टीवी एंड वेलकम। आने वाली किस्त शानदार होने वाली है और इसीलिए बग़ैर वक्त ज़ाय किए आज की वीडियो के मौज़ूआत की जानिब बढ़ते हैं। याद रहे कि वीडियो के आखिर में हम कोरलुश उस्मान और उयानिश ब्यूक सेल्जोकलो की गुज़श्ता रेटिंग्स पर भी बात करेंगे। आज के उन्वानात ये रहेंगे: कोरलुश उस्मान के किरदारों को मिलने वाले अवार्ड्स, पेत्रोस, दुंदार, उस्मान, तिजारती काफिला, बामसे और अब्दुर्रहमान, जरकुताई और एगुल की शादी कब और कैसे। तो चलिए तफसीलात से कबल आप हमारा मक्की टीवी चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन यानी घंटे का निशान भी प्रेस कर लीजिए और वीडियो लाइक करना हरगिज़ मत भूलिए। पेत्रोस, दुंदार, उस्मान, तिजारती काफिला, बामसे और अब्दुर्रहमान, इस मौजू पर बात करने से कबल हम बात करते हैं आपके महबूब किरदारों को मिलने वाले अवार्ड्स की। साल 2020 कोरोना की वजह से जहां काफ़ी परेशान कुन रहा, वहीं बहुत से लोगों के लिए बेहतरीन भी साबित हुआ है। मिसाल के तौर पर कोरलुश उस्मान को ही ले लीजिए। पहले ड्रामे को साल 2020 का बेहतरीन ड्रामा करार दिया गया और फिर अवार्ड्स की लाइन ही लग गई। मरकज़ी किरदार यानी बोराक ओज़िफ़ को उस्मान की बेहतरीन अदाकारी करने पर साल 2020 का बेहतरीन अदाकार करार दिया गया और अवार्ड मिला तुर्क सदर रजब तय्यिप एर्दोग़ान के हाथ से। और अब इस हफ्ते कोरलुश उस्मान की मरकज़ी अदाकारा यानी बाला खातून को बेहतरीन अदाकारी करने पर 2020 की बेहतरीन अदाकारा करार दिया गया है। इसके अलावा गुंजा खातून को 2020 की बेहतरीन मुआविन अदाकारा करार देकर अवार्ड से नवाजा गया है। अहमद का किरदार अदा करने वाले बच्चे को भी 2020 का बेहतरीन अदाकार बच्चा करार दिया गया है। अवार्ड्स की बरसात की खबर मुकम्मल हुई तो अब हम अपने मौजू की जानिब बढ़ते हैं। गुज़श्ता किस्त में हम देख चुके हैं कि उस्मान सोगोत को तिजारती सरगर्मियों का मरकज़ बनाने के लिए पूरा जोर लगा रहा है और इसके लिए उसने पेत्रोस से बात की, दुंदार को तिजारत बढ़ाने की जिम्मेदारी भी दी और पेत्रोस ने अपना काफ़िला पहुंचाने या भेजने की भी बात की, जबकि उस्मान ने भी काफ़िले की पूरी जिम्मेदारी यानी उसकी हिफाजत की पूरी जिम्मेदारी उठाने की यकीन दहानी करवाई। दूसरी तरफ हम ये भी जानते हैं कि पेत्रोस और निकोला जहां अंदर से एक दूसरे से मिले हुए हैं, वहीं दोनों का मकसद उस्मान और कायों को खूब नुकसान पहुँचाना भी है। अब सवाल यह है कि काफ़िलों का आना जाना आसानी से हो सकेगा? क्या निकोला कोई हमला नहीं करेगा? इसी तरह पेत्रोस निकोला तक काफ़िलों की खबर पहुंचाएगा या नहीं? और इन खबरों के पहुंचने की सूरत में काफ़िलों पर हमले होंगे और क्या हम एक बार फिर दिल्लीश अर्तुगरुल के सीज़न 3 की इब्तिदा में होने वाले हमले जैसा कुछ देखने जा रहे हैं? जबकि जब तुर्गुत काफ़िला ले जा रहा था तो उराल ने हमला करके सब कुछ जला दिया था। आप इस हवाले से कमेंट्स में अपनी राय दे सकते हैं। जबकि हम ये समझते हैं कि पेत्रोस निकोला को काफ़िले के बारे में ख़बर देगा और अगर निकोला ने हमला करवाया भी तो भी काफ़िले को जुज़वी यानी हल्का फुल्का नुकसान पहुंचेगा या नहीं, क्योंकि उस्मान को पहले से हमले का अंदाज़ा होगा और इसी वजह से दिफाई इक़दामात मुकम्मल तौर पर तैयार किए जा चुके होंगे। इसलिए अचानक हमले से इब्तिदाई तौर पर जो नुकसान होगा वो होगा, जबकि बाद में हमला आवरों को मार गिराया जाएगा। या दूसरी सूरत ये मुमकिन है कि अगर काफ़िले में पेत्रोस और उसके आदमी भी शरीक हुए और ये लोग भी हमला आवरों उनके साथ शामिल होकर लड़ने लगे, तो इस सूरत में सामान तो सारा का सारा बर्बाद होगा ही साथ इस बार कोई नहीं बच पाएगा। जैसे दिल्लीश अर्तुगरुल के सीज़न 3 में तुर्गुत बच गया था, यहाँ ऐसा नहीं हो पाएगा और काफ़िले के साथ जाने वाले सब लोग शहीद हो जाएंगे, क्योंकि अगर कोई बच गया तो वो उस्मान को पेत्रोस की गद्दारी के बारे में बता देगा और इस सूरत में पेत्रोस उस्मान से जहां अपने सामान का तावान मांगेगा, वहीं उस्मान को भी ताजरों के सामने शर्मिंदगी उठानी पड़ेगी कि ख्वाब तो बड़े बड़े दिखा रहे हैं जबकि हिफाजत एक काफ़िले की नहीं हो सकती और जाहिर है कि उस्मान को अपनी साख कायम रखने के लिए फिर से मेहनत करनी पड़ेगी। बहरहाल ये मामला बैखोजा की रिहाई के बाद ही होगा। एक दूसरी सूरत ये मुमकिन है कि दुंदार इस काफ़िले में शरीक होकर जाए। इस सूरत में पेत्रोस दुंदार की साख के लिए या तो हमला नहीं होने देगा और अगर हमला होने भी दिया तो हमले को नाकाम बनाने में किरदार अदा करके दुंदार की वाह वाह करने की कोशिश करेगा
تاکہ دوندار ان کے زیادہ سے زیادہ کام آ سکے۔ اور اب اگلے منظر کی جانب بڑھتے ہیں۔ گزشتہ قسط کا ایک اور منظر توجہ طلب رہا، بلکہ دو مناظر۔ پہلا منظر جس میں پیتروس نے کہا کہ امانتیں حاصل کرنے کے لیے ہمارے پاس وقت کم رہ گیا ہے، اور دوسرا منظر قبیلے میں تھا جس میں پیتروس نے پھر سے کہا کہ بامسے ہمارے لیے عثمان کے خیمے کے دروازے کھولے گا۔ تفصیلی بات چیت سے قبل ایک سوال پر بات کر لیتے ہیں۔ سوال یہ ہے کہ دلیش ارطغرل کے سیزن 3 میں بامسے ہر جگہ ارطغرل کے ساتھ ساتھ تھا۔ اگر ارطغرل نے مالک نامی تاجر کو بچایا اور اپنے پاس مہمان کے طور پر رکھا تھا تو اس کا مطلب یہ ہوا کہ بامسے بھی اس سے ضرور ملا ہوگا، جبکہ اب جب پیتروس مالک تاجر کے بھیس میں آیا ہے تو بامسے نے نہیں پہچانا۔ ایسا کیسے ہوا؟ اس کا ایک جواب واضح ہے کہ اب تک دونوں کی ملاقات نہیں ہو پائی، اور جب پیتروس خود بامسے سے ملنے جا رہا ہے تو امید یہی ہے کہ بامسے سے مل کر اپنے پیروں پر کلہاڑی ضرور مارے گا۔ اس ملاقات میں ہو سکتا ہے کہ پیتروس سارے سوالات کے جوابات درست دے دے، مگر کہیں نہ کہیں ایسی غلطی ضرور ہوگی جس سے بامسے کی نظروں میں مشکوک ہو جائے گا، اور بامسے یہ بات عثمان سے کہے گا، اور اس طرح ان کے راز سے پردہ اٹھنے کی ابتدا ہو جائے گی۔ پیتروس اور بامسے کی ملاقات میں کوئی بڑی فاش غلطی اس لیے نہیں ہوگی کہ یہاں کچھ ایسا ہوا تو اس کا مطلب ہوگا کہ پیتروس کی کہانی ختم، جبکہ فی الحال ایسا نہیں ہونے والا۔ آئگل اور جرکتائی۔ جیسے کہ گزشتہ قسط اور پھر اس سے پہلے کی قسطوں میں ہم دیکھ چکے ہیں کہ جرکتائی آہستہ آہستہ عثمان کے صف میں شامل ہوتا جا رہا ہے، جبکہ بامسے بھی اسے عثمان کا بامسے بنانے کا کہہ چکا ہے، اور یقیناً تربیت بھی شروع ہو چکی ہوگی۔ بامسے نے یہیں بس نہیں کی بلکہ اس کی شادی کی بات بھی چھیڑ دی۔ اسی پر تبصرہ کرتے ہوئے ہم نے کہا تھا کہ قبیلے میں صرف آئگل ایسی خاتون ہے جس سے شادی ممکن ہے، اور کمال دیکھیں کہ اگلی ہی قسط میں بوزدار صاحب نے آئگل اور جرکتائی کا منظر دکھا کر ہماری بات کو کسی حد تک سچ کر دکھایا۔ جہاں تک دونوں کی شادی کی بات ہے تو اس کے لیے ہمیں کافی انتظار کرنا پڑے گا، کم از کم تب تک جب تک کہ بوران اور آئگل کی کہانی نکاح کے ذریعے ایک طرف نہیں لگ جاتی، کیونکہ بوزدار صاحب کا طریقہ کار یہی ہے کہ پہلے ایک معاملے کو سائڈ پر لگایا جائے پھر نیا شروع کیا جائے۔ دلیش ارطغرل کے پہلے سیزن میں ارطغرل حلیمہ، دوسرے میں دوان، تیسرے میں بامسے اور حفصہ، ذرا سا کوپیک کی کہانی بھی چلی، چوتھے میں نورگل اور اسلحان، پانچویں میں پھر سے ارطغرل۔ قرنوش کے پہلے سیزن میں عثمان اور بالا، اور دوسرے میں بوران اور گونجا۔ اب اگر بوران کا نکاح اگلی ایک دو قسطوں میں ہوتا ہے تو پھر ممکن ہے کہ جرکتائی اور آئگل کی کہانی بھی تیزی سے چل پڑے۔ بہرحال آنے والی قسطوں میں ہم ان کے مزید اس قسم کے مناظر بھی دیکھ سکتے ہیں۔ آگے بڑھتے ہیں اور بات کرتے ہیں ریٹنگ کی، مگر اس سے پہلے آپ کو یاد دلاتے چلیں کہ ہم کل کی ویڈیو میں ترگت کے بارے میں تفصیل سے بات کریں گے، کب آنے کی توقعات ہیں وغیرہ وغیرہ، یعنی آپ کے ہر سوال کا تسلی بخش جواب دینے کی بھرپور کوشش کریں گے۔ اگر آپ چاہتے ہیں کہ ایسا ہو تو ہمارے آج کی ویڈیو کو لائک کر کے اس کا اظہار کریں، اور اگر اب تک آپ نے مکی ٹی وی چینل سبسکرائب نہیں کیا تو ابھی کر لیں، اور بیل آئیکن یعنی گھنٹی کا نشان بھی ضرور پریس کر لیں۔ اوکے، تو اب چلتے ہیں ریٹنگ کی طرف۔ قسط پر تبصرہ گزشتہ ویڈیو میں ہو چکا ہے جس میں ہم نے بتایا تھا کہ ریٹنگ کم ہوئی ہے، مگر پھر بھی قرنوش کی قسط بدھ کے روز کے ساتھ ساتھ پورے ہفتے کے پروگراموں میں بھی پہلے نمبر پر رہی ہے، جبکہ اویانش بیوک سلجوقلو کی گزشتہ قسط ریٹنگ کے اعتبار سے مناسب رہی، یعنی نہ بہت اوپر گئی نہ بہت نیچے۔ نتیجے کے طور پر گزشتہ ہفتے کی قسط پیر کے روز پہلے جبکہ پورے ہفتے کے لحاظ سے چھٹے نمبر پر رہی۔ ویڈیو اپنے اختتام کو پہنچی، یقیناً آپ کو بہت پسند آئی ہوگی، اور اب آپ کمنٹس میں اپنی پسندیدگی کا اظہار کیجیے، اور ہمیں دیجیے اجازت، ملتے ہیں بہت جلد ایک نئی ویڈیو کے ساتھ۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔